सब अगली खबर भी भारत से ही है। भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने जलसा से खिताब करते हुए कहा कि ऑपरेशन सिंदूर का पार्ट 1 या पार्ट 2 भी हो सकता है, जबकि भारतीय मेजर जनरल यश मोर ने कहा कि पाकिस्तान को ताकत से शिकस्त देना नामुमकिन है। पूरी दुनिया पाकिस्तान से ताल्लुकात बेहतर कर रही है तो भारत क्यों नहीं करता। जंग के दौरान इंडियन मीडिया ने जो जबान इस्तेमाल की वो ट्रैश थी। ये भारतीय मेजर जनरल हैं, ये ज़रा डिसिप्लिन होते हैं। तो ये जो राजनाथ है, मुझे तो ये पता नहीं किया राजनाथ लग रहा है। और देखो बात सुनो, मुझे क्या याद आया सुन के, अंदाजा लगो मुझे नहीं पता, मुझे प्रेमनाथ याद आया अपना पेशावर का। वो ब्रदर इन लॉ थे राज कपूर साहब के, बड़े खूबसूरत हीरो। मैं गरीबों का दिल हूँ, पता नहीं वतन की ज़बान। अब विलन भी उन्होंने कमाल किया। बॉबी थी एक फिल्म, उसमें उन्होंने कैरेक्टर रोल किया, वो कमाल का एक्टर। ये तो एक्टर भी नहीं अच्छा, वो मेजर जनरल, वो ही अंडरस्टैंड्स। तो भारत क्यों नहीं कर सकता। अच्छा, मैं खुद, मेरी पाकिस्तानी के तौर मेरी अपनी ख्वाहिश, वो कोई शर्म करो, हया करो। सदियां इकट्ठे रहे, ठीक है, अपनी अपनी शनाख्त, अपना अपना सारा, वो प्यार मोहब्बत को रास्ता ढूंढ लो। क्या तुम बड़े अवामी नुमाइंदे बनते हो। और जंग के दौरान जो इंडियन मीडिया ने जो ज़बान इस्तेमाल की, सोए गंद के ट्रैश थे, वो क्या था, कहीं कर रहे थे बैठ के कैमरों के सामने, कुछ भी नहीं है। बात जो जनरल यश मोर या जो भी इनका नाम है, माजरत खा हूँ अगर मैं नाम ठीक नहीं ले रहा, तो बाकी का पार्ट 2 या पार्ट 1, पार्ट 3 भी करके देख लेना। देखो, बुनियादी तौर पे तो इलेक्शन का मारा हुआ ये सियासतदान बहुत घटिया मखलूक, घटिया तरीन मखलूक है अमूमी तौर पर। यहाँ बड़े बड़े लोग भी होते हैं, लेकिन वो एक्सेप्शंस होते हैं। अब वो बिहार का इलेक्शन अवाम की तवज्जो हासिल करने के लिए, अपनी वो कसियाना पन मिटाने के लिए हर शय की कुर्बानी दे के इक़्तिदार हासिल करना, ये हर घटिया सियासतदान का प्रायोरिटी में नंबर 1 होता है। इसीलिए मुझे डे 1 से इस कम्युनिटी से नफरत है। सुभान अल्लाह, भी मिला है ना नोबेल प्राइज किसी को, मुझे क्या पता है, मैं मुल्क का नाम भी भूल गया। ये होते हैं। नेल्सन मंडेला जो थे, मतलब मेरा उनके क्या लेना देना देखा ना, मैं शायद उनका मुल्क भी नहीं देखा। इज्जत होती है दिल में किसी भी मुल्क का, अगर खूबसूरत हुक्मरान हो। ये धरती बददुआई हुई है, सदियों की गुलामी ने इनको इंसान रहने नहीं दिया। अरब्स का जो भी हो, उनके अंदर एक खास तरह की, मैंने ये सारी देखी हुई है बहुत अच्छी तरह, बहुत ही अच्छी तरह। हमारे अंदर जो कुछ है वो उनके भूखे नंगे मुल्कों पे भी नहीं है। सूडान में चले जाओ, इधर देखो इस मुल्क को, नहीं, जगह जगह फकीर खड़े, फलाना चोर चकार। चलें जी। अच्छा साहब, आज का शेर और उसकी कहानी। शेर तो मैं बड़ा आपको मजे का सुनाता हूँ, और पहले शेर सुन लो। कच्ची उम्र के वादे कितने पक्के थे, कच्ची उम्र के वादे कितने पक्के थे, जो कहते थे उससे नहीं मुकरते थे। वाह, ठीक है। तो मुश्ताक यूसुफ साहब याद आते हैं, उन्होंने कहा था कि बच्चे फरिश्ते होते हैं, फिर होता ये है कि उनके पर छोटे होते चले जाते हैं, टांगें लंबी होती जाती हैं, फिर फरिश्तों के अंदर से शैतान। बहुत खूब, जबरदस्त। वजारत इत्तलात के इश्तिहार के मुताबिक अब जंग मैदान जंग में नहीं, हमारे जहनों में लड़ी जा रही है। अब दुश्मन की गोलियां बारूद नहीं, मालूमात हैं। क्या तबसरा करेंगे? ये तबसरे काबिल नहीं है। वजीर इत्तलात कौन है, नाम याद आ रहा है कोई? जी, वो जंगें पहले भी जहनों में लड़ी जाती थीं, ये याद रखना। हमला करने से पहले, बहुत पहले, ये तुम्हारा क्या ख्याल है, ये ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करने आई थी? वो देखने आई थी इनके मिजाज कैसे हैं, इनकी गवर्नेंस कैसी है, इनके लोग कैसे हैं, इनकी फौज कैसी है, उनका डिसिप्लिन कैसा है। बर्नियर ने लिखा था कि हमारी एक बटालियन इनकी पूरी फौज का सफाया कर सकती है। वजह करते क्या थे? 5,000, 10,000, 6,000, 1,000
وہ بھیج دیا کبھی وہ جنگ کا خطرہ ہے اتنے بندے لے کے، وہ کسانوں بھی وہ ٹوٹیاں نہ وردیاں ملدیاں نہ فلانا ملتا نہ کوئی نہ سر نہ پیر. یہ پہلے بھی اپنے اپنے عہد کے مطابق ہتھیار اور اوزار، یہ آخری سچائی ہے. زندگی میں انسانی جو تاریخ ہے اس میں سب سے پہلے کامیاب وہ لوگ تھے جنہوں نے گھوڑے کو جنگی مشین کے طور پہ استعمال کیا. آپ تو مشین نہیں بنا سکتے تھے گھوڑے کو، ان کو شکست ان لوگوں نے دی جنہوں نے پھر رکاب اور یہ کیا اوپر سیڈل کو کیا کہتے کاٹھی اور لگام ڈالی گھوڑے کو. گھوڑا امپروو کر گیا ایز اے مشین. یہ تو ذہنوں میں لڑی، ہمیشہ سے ذہنوں میں لڑی جاتی ہے لڑائی. جو آج سے 1000 سال پہلے، تمہارا کیا خیال ہے آٹومن جو جنگاں جڑیاں استنبول ہے، قسطنطنیہ جسے کہتے تھے، وہ دماغ کے بغیر لڑا گیا تھا؟ غور کرو. اچھا صاحب، افغانستان میں انٹرنیٹ سروس معطلی کے بعد اب طالبان حکومت نے جامعات میں 680 کتابوں پر پابندی عائد کر دی ہے. حکام کا دعویٰ ہے کہ یہ کتابیں شرعی اصولوں سے مطابقت نہیں رکھتی. جن کتابوں پر پابندی عائد کی گئی ہے ان میں سائنسی مضامین اور ریسرچ سے متعلق کتب بھی شامل ہیں. اچھا دیکھو بیٹا، بات سنو، ایک بات میں آپ کو بتاؤں، ٹھیک ہے، اپنے بچوں کو سمجھائیے، آپ کو بھی سمجھا رہا ہوں. لغت لوگ لغات القرآن، ہر لفظ کا اصل مطلب ڈھونڈو. یہ شریعت کرتے ہیں. شریعت کیا ہے؟ شریعہ اور شریعہ کیا ہے؟ مسلسل بہتا ہوا پانی جو رک جائے ہفتہ 10 دن 15 دن کے لیے تو کریہا. ہمارا پانی رکا ہوا ہے صدیوں سے. پہلے انہوں نے ترکی میں میڈیکل کالج روک، بیڑا غرق اس دن ہوا عالم اسلام کا. پہلی اینٹ وہ تھی میڈیکل کالج. ہوں دندیاں چکے پہنچ جاندے. ازا کی وہ جو یہ ہوتی ہے کیا وہ پیبند کاری، اس کے خلاف لاؤڈ اسپیکر. یہ عجیب مینٹیلٹی ہے. ہم اسی کا نتیجہ بھگت رہے ہیں. یاد رکھو، مسلمان آج کو کمزور نہیں ہو گیا. اس کے اندر جو ارج ہے، جس طرح غزہ پہ پوری اسلامک ورلڈ جو ہے صرف ماتم کر سکتے تھے، کیا، اور کر کچھ نہیں سکتے، پلے کچھ نہیں ہے. انہی چیزوں نے مروایا. یہ لنگر ہے ہمارے، یہ سوچ. ادھر بھی اس ملک میں اتھے اہلا دیو ایجوکیشن کا پتہ ہی کک نہیں. انہیں ذلیل ہوتے رہو. ہم تو گزر گئے اس مرحلے سے. خود ہمت نہیں کر سکے، بچے چھوڑ جائیں گے الحمدللہ. کتابوں پہ پابندی اور فلانا دینی علوم اور دنیاوی علوم ہوئے. وہ کیڑی شاید جیولوجسٹ سے پوچھو. جیولوجی ریاضیات کا علم ہے. ریاضیات کہاں سے آ گئی ہوئے؟ یہ چاند ستارے کو چاند میں گھس گیا، کو ادھر جا کے ٹماٹر خلا میں اگا رہا ہے. یہ خلائیں خلوئیں کس نے بنائی؟ وہ دینی کے علاوہ کیسے ہو سکتی ہیں؟